पशीदगी में, कोठरी में, तेरे सेल में, तेरी कोठरी में, वहां पर राजदारी है। और जहां राजदारी है वह जलाल है, वह जलाल है। इल्जामात में कोई जलाल नहीं, रियाकारी में कोई जलाल नहीं, झूठ में, चुगली में, हसद में, रियाकारी में कोई जलाल नहीं। जलाल है खुदा का, तो राजदारी में खुदा का जलाल है। हालेलुया, हालेलुया। और तीसरी बात मेरे और आपके खुदावंद यीशु मसीह ने जो की वो है रोजा। जब तू रोजा रखे तो अपने सर में तेल डाल और अपना मुंह धो। सर में तेल डाल, मुंह धो। तेरा रोजा कौन जाने? जो पशीदगी में है। तेरा बाप तुझे रोजादार जाने, ना कि तेरा दोस्त, तेरा भाई, तेरा रिश्तेदार, ये दुनिया मोहल्ला जाने कि तू रोजेदार है। दिखावा ना कर, कोई जलाल नहीं है। जलाल कहां है? राजदारी में, पशीदगी में, जहां तेरा बाप तुझे देखेगा। जलाल कहां है? सर में तेल डालने में। जलाल कहां है? मुंह धोने में। मुंह धोना क्या है? तेरी आंखें पाक हो, तेरे मुंह में कलाम हो, दुआ हो, तू तलावत करे कलाम की, तू पकीसा गुफ्तगू रखे। तेरे मुंह से बदबू नहीं आनी चाहिए, इल्जामात की, झूठ की और चुगलियों की बदबू नहीं आनी चाहिए। तेरा मुंह पाक हो, तेरे मुंह से कलाम की बातें निकले। तू दुआ कर, पशीदगी में दुआ कर, खरायत कर। पशीदगी में लिखा है इस सूरत में तेरा बाप जो पशीदगी में देखता है तुझे बदला देगा। और तेरी दुआ का, तेरी खरायत का, तेरे रोजे का पशीदगी में देखने वाला तेरा बाप बदला देगा। किससे बदला चाहते हैं हम? काम करके किससे बदला लेना चाहते हैं? लोगों ने तो बदले का मतलब ही बदल कर रख दिया है। आज कलीसिया इस बदले का मतलब क्या समझ रही है? इसने मुझे गाली दी है, मैं बदला लूंगा। इसने इल्जाम लगाया है, बदला लूंगा। इसने चुगली की है, बदला लूंगा। इसने मेरे खिलाफ ये काम किया है, बदला लूंगा। यीशु मसीह ने एक और अपनी तालीम में बात की, अगर तेरे गाल पर एक थप्पड़ मारता है, दूसरा उसकी तरफ फेर दे। है यहां पर बदले की बात? हम किस बदले के अंदर हैं? हम किससे बदला चाहते हैं? हमारे लिए यीशु मसीह ने बदला रखा है। किससे? जो पशीदगी में देखता है, जिसका जलाल राजदारी में है, जो जलाल का बादशाह है, जो बादशाहों का बादशाह है, जो जलाल का बादशाह है, जलाल का बाप है, जलाल का बानी है, वो बदला देगा। हमें कौन बदला दे सकता है? इस जमीन पर हमारे अच्छे अमाल का कौन बदला दे सकता है? हमारी दुआ का, हम जो अपने दोस्तों के लिए, रिश्तेदारों के लिए, अपने फ्रेंड्स के लिए, अपनी कलीसिया के लिए दुआ करते हैं, तो कौन बदला दे सकता है? एक है जिसने कहा बदला देने के लिए मेरे पास है, अजर देने के लिए मेरे पास है। वो अजर देगा, वो बदला देगा। वो पशीदगी में देखता है। वो कहां देखता है? उसके बारे में लिखा है बाइबल में, मैंने पढ़ा है। वो फरमाता है कि वो दिलों और गुर्दों को जांचता है। दिल के अंदर क्या है, गुर्दों के अंदर क्या है, वो जानता है। दूसरा नहीं कोई जानता। वो जानता है, जलाल का बादशाह जानता है दिल में क्या है, तेरे मासी में क्या था, तेरे हाल में क्या है, तेरे मुस्तकबिल में क्या होगा, वो सब जानता है। वो पशीदगी में देखता है।
وہ دیکھ رہا ہے تیری مٹھی کے اندر کیا ہے, تیرے دل کے اندر کیا ہے, تیری سوچوں کے اندر کیا ہے. وہ دیکھتا ہے, وہ جانتا ہے, اس لیے اسے کچھ پوشیدہ نہیں اور وہ بدلہ دے گا. آپ اگر اس زمین پر بدلہ لینا چاہتے ہیں تو لیں, جتنا مرضی لیں. اس کا باپ کے پاس کوئی اجر نہیں, اس کا بدلہ باپ کے پاس کوئی نہیں. اگر آپ کسی کو تنگ کرنا چاہتے ہیں, ذلیل کرنا چاہتے ہیں, رسوا کرنا چاہتے ہیں, ہٹانا چاہتے ہیں, کریں جو کچھ آپ کے من میں ہے, لیکن اس کا بدلہ نہیں ہے, اس کا اجر نہیں ہے, اس کی بلیسنگ نہیں ہے, اس کی سرفرازی نہیں ہے, اس کی کامیابی نہیں ہے. پھر لوگ کہتے ہیں ہم کامیاب نہیں, پھر لوگ کہتے ہیں ہمیں سرفرازی نہیں مل رہی, پھر لوگ کہتے ہیں جی ہمیں روح القدس نہیں مل رہا. پوشیدگی میں آئے, روح القدس نہیں ملے گا, آپ روح سے ممنوع ہو جائیں گے. پوشیدگی میں آئے جہاں باپ دیکھتا ہے. آپ کو اس جگہ پر آنا ہے جہاں باپ ہے. باپ کہاں ہے؟ کوٹڑی میں باپ ہے. باپ کہاں ہے؟ مٹھی کے اندر جہاں کچھ نہیں, کوئی دیکھ نہیں سکتا. باپ دیکھتا ہے, باپ وہاں ہے, باپ دل کے اندر ہے, باپ مذہب پر ہے. پھر آپ کو اس جگہ پر آنے کی ضرورت ہے. روح کی معمولی مل جائے گی, سرفرازی مل جائے گی, برکت مل جائے گی, آپ آگے بڑھ جائیں گے. برسوں سے جو 38 برس کو دیکھیے, 38 برس سے ایک ہی چارپائی پر پڑا ہوا ہے. کوئی شفا نہیں, کوئی بلیسنگ نہیں, کوئی سرفرازی نہیں, کوئی بدن کے اندر تازگی نہیں. بلکہ میں یوں کہوں گا اس شخص سے تو اس بیماری کی بدبو بھی آتی ہوگی جو 38 سال سے اس کھٹیا پر چارپائی پر پڑا ہوا ہے, جس نے کبھی کسی کے لیے کچھ نہیں کیا ہوگا. ان 38 برسوں میں ہم بھی کہیں نہ کہیں پڑے ہوئے ہیں اور وہاں پر بدبو کی طرح پڑے ہوئے ہیں. کسی لیے اگر آپ کے پاس کوئی آئے گا تو اس کو کیا ملے گا؟ آپ سے کیا خوشبو ملے گی؟ جس کے پاس خوشبو نہیں وہ خوشبو نہیں دے سکتا. کاغذی پھولوں کی مانند نہ بنے, اس کے اندر کوئی خوشبو نہیں. جرمن پھول جو ہے, حقیقی پھول, نیچرل پھول جو ہے, خوشبو ان کے پاس ہے. روحانی خادموں میں برکت رکھی ہے خدا نے. جسمانی خادموں کے پاس کیا ملے گا؟ جی بادشاہ کا جلال کس میں ہے؟ دنیا کے بادشاہوں کا جلال معاملات کی تفتیش میں, اور میرے اور آپ کے زندہ خداوند یسوع مسیح کا جلال کس میں ہے؟ رازداری میں. ہاللویا. کہ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے ہم سب کو فراز سے, کثرت سے برکت دے. آمین. سب کچھ لمحہ کے لیے اپنے سر خداوند کی حضور میں جھکائے اور کلام کے لیے شکر گزاری کرنا شروع کیجیے. دعائیں اپنی جگہ پر آ جائے, اور بیمار جو اس جگہ پر اپنے آپ کو بیماری میں سمجھتے ہیں کہ ہم بیماری میں ہیں, وہ سامنے آ سکتے ہیں, ہم ان کے لیے شفا کی دعا کر سکتے ہیں.